बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चेयर नैब के ओहदे पर इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर अहमद की तैनाती कर दी गई है, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक सियासी तैनाती करार दिया है। और इस हवाले से मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है कि ये किस तरह हो सकता है कि एक लेफ्टिनेंट जनरल को जो एक मुकम्मल निज़ाम में से होकर नहीं गुजरा, उसे इतने अहम ओहदे के ऊपर बहाल कर दिया जाए। फिर चेयरमैन नैब की तैनाती कैसे होती है, नैब के चेयरमैन इस जो नए चेयरमैन हैं उनका तारुफ क्या है, वो कहाँ से हैं, इससे पहले वो क्या खिदमात सर अंजाम देते हैं। अब ये पीटीआई और नून लीग में नया झगड़ा शुरू करने का जो मौका है वो इस वक्त ताकतवर हलकों की जानिब से फराहम किया गया है। और नए चेयरमैन नैब को इस वक्त किन चैलेंजेस का सामना करना होगा, साबिक नैब चेयरमैन ने इस हवाले से बाज़ इशारे भी दिए थे कि बाज़ लोग उन्हें कहते हैं कि फ़लाँ पर मुकदमे बना दो, फ़लाँ के मुकदमात ख़त्म कर दो। तो अब क्या ये जो नए नैब चेयरमैन हैं जनरल नज़ीर अहमद भट्ट, क्या वो भी इसी डगर पर चलेंगे? ये चैलेंजेस उनके लिए ज़ाहिर है सामने होंगे। आज हम इस हवाले से जो है वो गुफ्तगू करेंगे और आपको इनका तारुफ भी करवाएंगे, नीज़ बताएंगे कि इस वक्त कौन से चैलेंजेस हैं और किस तरह से पीटीआई इसकी मुखालफत कर रही है, उसकी वजूहात क्या हैं। नाज़रीन कराम, चेयरमैन नैब के ओहदे पर लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर अहमद की तैनाती को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी करार दे रही है और जमात के कायदीन का कहना है कि असल कायदे हिज़्ब इख्तलाफ उनकी जमात के शाह महमूद कुरैशी हैं, जिनसे इस बारे में मुशावरत नहीं की गई। पीटीआई के अरकान असम्बली के इस्तीफ़ों की मंजूरी को अदालत ने कलअदम करार दिया था, जिसके बाद पीटीआई ने यह ऐलान किया था कि उनकी तरफ से कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शाह महमूद कुरैशी होंगे। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर अहमद भट्ट को हफ्ते के रोज़ कौमी एहतसाब ब्यूरो का नया चेयरमैन जो है वो तैनात किया। वज़ीर आज़म के दस्तखत से जारी होने वाले नोटिफिकेशन के मुताबिक उनकी तैनाती वज़ीर आज़म और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ राजा रियाज के दरमियान सोच बचार के बाद की गई। अब राजा रियाज जो हैं वो पीटीआई के जानिब से एक लोटा हो गए और ये बुनियादी तौर पर हिज़्ब इख्तलाफ तो हैं ही नहीं, ये तो एक तरह से नून लीग के ही बंदे हैं, क्योंकि इन्होंने तो पीटीआई से बगावत की हुई है। इसीलिए दर हकीकत ये फैसला अकेला नून लीग और ताकतवरों का है। दूसरी जानिब इमरान खान ने नए चेयरमैन नैब की तैनाती को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से खुद को बचाने की कोशिश करार दिया है। इस हवाले से कानून में जो तरीक़ाकार दर्ज है, जिसके मुताबिक चेयरमैन नैब के ओहदे के लिए सबसे पहली तरजीह ऐसे शख्स को दी जाती है जो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस या जज या फिर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस हो। दूसरे नंबर पर पाकिस्तानी फौज के रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल या दीगर मुसल्लह अफवाज में से उनके ओहदे के बराबर कोई रिटायर्ड अफसर भी इस ओहदे के अहल होते हैं। तीसरे नंबर पर 22वीं ग्रेड से रिटायर होने वाले वो सरकारी अफसरान हैं जो नैब के चेयरमैन के ओहदे के लिए अहल समझे जाते हैं। नामजद अफराद के नामों पर वज़ीर आज़म और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ मुशावरत करते हैं और जिस नाम पर दोनों को इत्तेफाक हो वही शख्स एक मखसूस मुद्दत के लिए कौमी एहतसाब ब्यूरो का सरबराह मुकर्रर किया जाता है। पाकिस्तानी फौज की 40 FF रेजिमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर अहमद 67 लॉन्ग कोर्स से फौज में कमीशन हुए थे, जबकि 2018 में ये रिटायर हुए। इस दौरान वो अहम ओहदों पर तैनात रहे, जिनमें बतौर ब्रिगेडियर वो 3 वज़राए आज़म के साथ मिलिट्री सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम देते रहे। इनमें शौकत अजीज़, निगरान वज़ीर आज़म मोहम्मद सोमरो और बाद अज़ां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत के पहले वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी भी शामिल हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर भट्ट अमेरिका में पाकिस्तान के दिफाई अताशी जैसी अहम पोस्टिंग्स पर भी तैनात रहे हैं। इन्होंने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग के दौरान साबिक फाटा में एक इन्फेंट्री डिवीजन में भी कमांड की और पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के कमांडेंट रहे। 2014 में उस वक़्त के आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने उन्हें लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दी, जिसके बाद नज़ीर भट्ट पहले GHQ में ही कम्युनिकेशंस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांच के सरबराह मुकर्रर हुए। उसके बाद वो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के सदर और बाद अज़ां कोर कमांडर पेशावर के तौर पर भी
فوج سے یہ ریٹائر ہوئے ہیں۔ نیب میں ان کی تعیناتی ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب ملک میں سیاسی عدم استحکام بڑھتا جا رہا ہے اور مختلف سیاسی حلقے جہاں خود نیب کے متنازع ہونے کی بات کر رہے ہیں، وہیں سیاسی بنیادوں پر مقدمات قائم کرنے کا بیانیہ بھی عام ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ ماہ ریٹائر ہونے والے چیئرمین آفتاب سلطان کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کے مستعفی ہونے کی وجہ نیب مقدمات کے حوالے سے سیاسی دباؤ تھا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کی تعیناتی موجودہ حکومتی اتحاد نے اس وقت کی تھی جب یہ اقتدار میں آئے تھے۔ سابق چیئرمین نیب آفتاب سلطان نے رواں ماہ استعفیٰ دیا۔ انہیں گزشتہ برس جولائی میں وزیر اعظم شہباز شریف نے اس وقت تعینات کیا تھا جب سابق چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے عہدہ چھوڑا تھا۔ پولیس سروس سے تعلق رکھنے والے آفتاب اقبال اس سے قبل انٹیلیجنس بیورو کے سربراہ رہے اور 2018 میں ریٹائر ہوئے۔ انہوں نے سپریم کورٹ کے حکم پر اس وقت بطور ایڈیشنل آئی جی پولیس 5000 صفحات پر مشتمل بینک آف پنجاب کیس کی انکوائری رپورٹ بھی تعینات کی تھی جب اعلیٰ عدلیہ نے اس معاملے میں نیب کی تحقیقات کو مسترد کر دیا تھا۔ اپنے استعفے کے بعد انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مجھے کچھ ایسے کام کرنے کو کہا گیا جو میرے لیے قابل قبول نہیں تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ میرے لیے ان شرائط کے ساتھ کام کرنا ممکن نہیں ہے۔ میرا استعفیٰ قبول ہو گیا اور یہ معاملہ ایک مثبت نوٹ کے ساتھ ختم ہوا۔ تو انہوں نے جو مکمل طور پر اعتراضات لگائے ہیں وہ بڑے واضح ہیں کہ گویا کہ سیاسی طور پر جو ہے وہ بعض مقدمات بنائے جاتے ہیں اور نیب کا جو اصل کام ہے، جو شفاف جو کروانا تحقیقات کرنا ہے، اس سے ہٹ کر سیاسی مقدمات بنائے جاتے ہیں۔ اس سے قبل اس عہدے پر جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال تعینات تھے جو گزشتہ برس اس وقت اپنے عہدے سے سبکدوش ہوئے جب ان کی تعیناتی سے متعلق صدارتی آرڈیننس کی مدت میعاد ختم ہوئی تھی۔ چیئرمین عمران الحق خان جو نیب کے سابق ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے اور اس سے قبل وہ سپریم کورٹ میں ڈپٹی اٹارنی جنرل رہے، ان کا کہنا ہے کہ سب سے پہلا مسئلہ ایک سابق فوجی افسر کی تعیناتی ہے۔ فوج کا کام احتساب کرنا نہیں ہے۔ فوج کے بندے لگانے کا مطلب یہ ہے کہ مشرف کی پالیسیوں کو آگے چلایا جائے گا، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ راجہ ریاض کے ساتھ مشاورت کا کوئی جواز نہیں ہے، کیونکہ ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے استعفے خارج کر کے پی ٹی آئی اراکین اسمبلی کو بحال کر دیا۔ اس طرح وزیر اعظم کو تکنیکی اور اخلاقی طور پر بھی نئے اپوزیشن لیڈر کا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ یہ تعیناتی جلد ہی کسی عدالت میں اب چیلنج ہوگی اور یوں یہ معاملہ خود بخود ہی ختم ہو جائے گا، لیکن ان کی اس رائے سے سابق پروسیکیوٹر جنرل نیب عرفان قادر جو ہیں وہ اتفاق نہیں کرتے۔ ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے اراکین باقاعدہ اپوزیشن کا کردار ادا کرنے سے تو نالا رہے ہیں، مگر یہ چاہتے ہیں کہ انہیں ان کی مرضی کے مواقع پر کردار جو ہے وہ سونپا جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ جو عرفان قادر ہیں، ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کا یہ پوائنٹ آف ویو غلط ہے کہ اپوزیشن کے لیڈر کے طور پر ان کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی سے مشاورت ہونی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے 10 لوگوں کے استعفے شروع میں قبول ہوئے تو خود پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ ان کے تمام استعفے قبول ہو جائیں۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کا اپنا موقف تھا، یہ تو خود اسمبلیاں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ اگر پی ٹی آئی سیاسی عمل میں اپنا کردار ادا کرنا چاہتی تھی تو وہ تحریک عدم اعتماد کے بعد اسمبلیوں میں آتے اور حزب اختلاف کے بینچوں پر بیٹھتے۔ اب یہ بات تو انہوں نے کر دیا، لیکن بڑی عجیب بات ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا، پھر اس کے بعد اب پشاور ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ آ چکا ہے اور جو ان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن تھا وہ معطل بھی ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود عرفان قادر یا یہ جو سہیل وڑیچ وغیرہ جیسے جو لوگ ہیں یہ کس طریقے سے اس طرح کی بات کرتے ہیں اور عدالت کے فیصلوں کی کھلی کھلی توہین کرتے ہیں۔ آپ تنقید کر سکتے ہیں لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اس کو کالعدم قرار دیں اور اسے جھوٹا قرار دے دیں۔ تو یہ ان کی جانب سے ایک بڑا عجیب و غریب طریقہ ہے جس میں یہ ہمیشہ اس طرح کی بات کرتے ہیں، یعنی عدالت کے کیے گئے فیصلوں کی توہین کرنا، انہیں نظر انداز کرنا۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک اسپیکر قومی اسمبلی جو راجہ پرویز اشرف ہیں، انہوں نے بھی باوجود اس کے کہ لاہور ہائی کورٹ نے بحال کر دیا ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو، لیکن اس کے باوجود وہ انہیں قومی اسمبلی میں داخل نہیں ہونے دے رہے۔ پھر نیب کے
अंदर जो कवानीन मौजूद हैं उसके मुताबिक 3 स्टार की तैनाती कानूनी है, मगर मौजूदा हालात में तमाम उंगलियां इस्टेब्लिशमेंट की जानिब उठ रही हैं और मुल्क के मौजूदा हालात का जिम्मेदार भी इस्टेब्लिशमेंट को ही समझा जाता है। इस वक्त इसमें कोई शक नहीं कि शहबाज शरीफ भी इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पर बंदूक रख कर ये सारे के सारे वार कर रहे हैं। यही वजह है कि चेयरमैन नैब की तैनाती के साथ ही ये तैनाती मुतनाज़ा हो चुकी है। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में जब पीटीआई जाती है और इनके खिलाफ केस दायर करती है तो इसका नतीजा क्या निकलता है। वाज़ेह तौर पर यह लग रहा है कि यह पीटीआई के हक में आएगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।